बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। आज है जी 21 जनवरी साल 2026 और मैं हूं मोहम्मद आशर गोंदल और आप देख रहे हैं जी मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। अमेरिका के ईरान के ऊपर जो हमले के खतरात हैं वो अब मज़ीद बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं, क्योंकि अमरीकी जरीदे वॉल स्ट्रीट जर्नल ने इस तमाम सूरत हाल के ऊपर एक बड़ी अहम खबर जो है वो ब्रेक की है कि इस वक्त ट्रंप इंतज़ामिया ईरान को लेकर क्या सूरत हाल पाई जा रही है ट्रंप इंतज़ामिया के अंदर, और दूसरी तरफ मशरक़ वस्ती में अमेरिका की जानब से अपनी डिप्लॉयमेंट का बढ़ाए जाना किस तरफ इस वक्त सूरत हाल जाती हुई नज़र आ रही है। उस तमाम सूरत हाल के अंदर ईरान को लेकर इराक के अंदर एक बड़ी कार्रवाई की खबर भी सामने आई है, वो भी इस वीडियो में मैं आपके सामने रखूंगा। और दूसरी तरफ अमेरिका के मुमकिना हमले के पेश नज़र ईरान की जानब से एक जो अलर्ट है वो जारी किया गया। इस हवाले से भी कुछ डिटेल्स हैं जो इस वीडियो में मैं आपके सामने रखने की कोशिश करूंगा। लेकिन इससे पहले अगर आपको मुनासिब लगे तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को आपने ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना है और आगे दोस्तों के साथ शेयर भी लाजमी करना है। नाज़रीन किराम, आपको इल्म है कि ईरान के ऊपर अमरीकी हमले के जो खतरात हैं वो मुसलसल मंडलाते हुए नज़र आ रहे हैं। पिछले दिनों ये खबर सामने आई कि एन उस टाइम के ऊपर जब अमरीका ईरान पर स्ट्राइक करने जा रहा था तो ट्रंप इंतज़ामिया की जानब से इस फैसले को रोका गया था। लेकिन अब सूरत हाल ईरान को लेकर मज़ीद जो है वो इस वक्त खतरनाक होती हुई नज़र आ रही है, क्योंकि एक जानब अमेरिका की जानब से मिडल ईस्ट के अंदर अपनी हैवी डिप्लॉयमेंट की जा रही है, तो दूसरी तरफ ये खदशात भी पाए जा रहे हैं कि ईरान जो है वो अपने सऊदी अरेबिया, कतर या दीगर जो ममालिक हैं इनकी जो दरख्वास्त थी कि ईरान के ऊपर अमेरिका हमला ना करे, इसको भी ट्रंप ने मुस्तरद कर दिया है। नाज़रीन किराम, सबसे पहले मैं आपको एक बड़ी अहम जो रिपोर्ट वॉल स्ट्रीट जर्नल ने दी है वो भी इंतहाई अहम है। अब वॉल स्ट्रीट जर्नल ने ट्रंप इंतजामिया के हवाले से यह दावा किया है कि ट्रंप इंतजामिया जो है वो इस वक्त ईरान को लेकर एक रिसीव मिलिट्री स्ट्राइक जो है उसको जो ऑप्शन है वो जेर गौर करती हुई नजर आ रही है। अब इसमें ये तफसीलात भी सामने आ रही हैं क्योंकि अमेरिका की जानब से इस वक्त मुसलसल अपने जो एयरक्राफ्ट कैरियर, इसके अलावा डेस्ट्रॉयर और इसके साथ साथ एडिशनल एयर, इसके साथ साथ मिसाइल डिफेंस, जो अपने जितने भी अमेरिकी असासे हैं इनकी मिडल ईस्ट के अंदर डिप्लॉयमेंट करना, और दूसरी तरफ अपने जदीद तरीन जो अमेरिका का बैरी बेड़ा है अब्राहम लिंकन, उसका चाइना से जो है वो इसको हटाकर मिडल ईस्ट की जानब इसको गामजन करना, जो कि एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 26 जनवरी को मिडल ईस्ट के अंदर अपना कदम रखेगा। और इसके साथ साथ थर्ड जो डिफेंस सिस्टम है उसकी भी डिप्लॉयमेंट के हवाले से मशरक़ वस्ती में सामने आ रही है सूरत हाल के इन केस अगर अमेरिका जो है वो ईरान को लेकर कोई स्ट्राइक या कोई मिलिट्री इकदाम करता है तो जैसे ही ईरान जो है वो रिटेलिएट करेगा तो ईरान की इस रिटेलिएशन से निपटने के लिए अपने जदीद तरीन जो दिफाई निज़ाम है वो मुसलसल अमेरिका मशरक़ वस्ती के अंदर इनकी तादाद बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। अब इसमें इस तमाम सूरत हाल के अंदर ये जहां खदशात पाए जा रहे हैं तो दूसरी तरफ जो पर्शियन गल्फ है उसके हवाले से एक ये रिपोर्ट सामने आ रही है कि वहां पर जी IRGC का एक सर्वेलेंस ड्रोन जो है वो नोट किया गया, और इस हवाले से मुसलसल जो ओपन सोर्सेज हैं उन्होंने जो फिजाई मुसलसल एक्टिविटीज हैं उसके हवाले से एक रिपोर्ट जारी किया कि IRGC का एक सर्वेलेंस ड्रोन है जिसको जी पर्शियन गल्फ के अंदर देखा गया, और उसके साथ साथ ऐसी सूरत हाल के अंदर के दूसरी तरफ अमेरिका जो है वो मुसलसल इसके एसेट्स मशरक़ वस्ती के अंदर जो है वो डिप्लॉय हो रहे हैं, और दूसरी तरफ ईरान की जानब से भी अपनी जो सरहद है इसकी निगरानियां मजीद बढ़ा दी गई हैं। अब इसके साथ साथ ये सूरत हाल एक जानब जहां मजीद खतरनाक होती हुई नजर आ रही है तो दूसरी तरफ ईरानियन ड्रोन्स के हवाले से भी ये तफसीलात सामने आ रही हैं कि इस तमाम खतरात के पेश नज़र ईरान चूंकि उसको अभी भी इस चीज़ का एक ये खतरा है कि अमेरिका किसी भी लम्हे ईरान के ऊपर जो है वो स्ट्राइक कर सकता है, क्योंकि इस वक्त तफसीलात भी सामने आ रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो है अमेरिकी सदर, इनकी टेबल पर तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं, क्योंकि एक जानब जहां पहले ये खतरा थे कि अमेरिका जो है वो कोई लार्ज स्केल मिलिट्री स्ट्राइक करेगा, तो अब दूसरी तरफ अमेरिका के अपने एयर डिफेंस सिस्टम का मशरक़ वस्ती में लाना, इसके अलावा अपने जंगी बैरी बेड़े और दीगर जो एसेट्स हैं उनका मशरक़ वस्ती में लाना, क्योंकि तमाम ऑप्शन जो हैं वो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की टेबल पर हैं। अब देखते ये हैं कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड
ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ کون سا آپشن ایران کو لے کر چوز کرتے ہیں. لیکن اس تمام صورتحال کے اندر ایرانین IRGC کے جو ایریل ڈرونز ہیں اس کے حوالے سے یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں, اور تہران میں ان کی موومنٹ جو تھی وہ نوٹ کی گئی, اور مختلف اس کے حوالے سے سوشل میڈیا پر ان کی تصویریں جو ہے وہ بھی شیئر کی جا رہی ہیں, جس میں IRGC کے جو ایریل ڈرونز ہیں وہ تہران میں ایک جگہ سے دوسری جگہ شفٹ کیے جا رہے ہیں. اس تمام صورتحال کے اندر ایرانین IRGC جو ملٹری کمانڈرز ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک بڑی خبر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اس کے حوالے سے یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ ایران کی جانب سے فوری طور پر امریکی حملے کے خطرات کو دیکھتے ہوئے یہ آرڈر جاری کیا گیا ہے کہ جتنی بھی تمام ملٹری کمانڈرز ہیں وہ فوری طور پر ان کی جو چھٹیاں ہیں وہ کینسل کی گئی ہیں, اور ان کو یہ احکامات جاری کیے گئے ہیں کہ وہ اپنی ڈیوٹی کو جوائن کریں, اور نیکسٹ 48 آورز کا ایک الٹیمیٹم, یا اگر آپ کہیں کہ ان کو ٹائم دیا گیا ہے کہ اس ٹائم کے دورانیے میں وہ اپنی ڈیوٹیز پر واپس آ جائیں, کیونکہ دوسری طرف امریکہ مسلسل مشرق وسطیٰ کے اندر جو اپنی ملٹری کا بلڈ اپ ہے وہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے. ناظرین کرام, ایک جانب جہاں امریکہ کی جانب سے مختلف ڈپلائمنٹ کی جا رہی ہے اور ایران کی جانب سے بھی یہ صورتحال سامنے آ رہی ہے, تو دوسری طرف جی ایران کے حوالے سے یہ تفصیلات سامنے آ رہی ہیں, اور یہ خبر جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے کہ IRGC جو ہے اس نے جی عراق میں کردستان نیشنل آرمی کا ایک ہیڈ کوارٹر بتایا جا رہا ہے جس کے اوپر ڈرونز اور میزائل سے اس کو جی نشانہ بنایا ہے. اب اس کے حوالے سے آپ کو بیسیکلی میں جو تفصیلات سامنے آ رہی ہیں کہ اس حملے کی وجوہات جو ہے وہ کیا ہیں, تو اس کے حوالے سے ایران جو ہے وہ اکثر عراق کے کردستان علاقے میں موجود جو گروپس ہیں ان پر حملے کرتا رہتا ہے, اور ایران جو ہے وہ اس کے حوالے سے ان کے اوپر یہ الزامات عائد کرتا ہے. اور ابھی جو پچھلے دنوں ایران کے اندر جو مظاہرے تھے اس میں بھی ایران ان کے اوپر الزامات کرتا ہے کہ یہ مختلف جو پروٹیسٹ ہوئے, جو ایران کے اندر جو صورتحال تھی یا تمام جو چیزیں تھیں, ان کے تمام الزامات بھی ایران کی جانب سے اس گروپ کے اوپر عائد کیے جاتے ہیں. اور اسی صورتحال کے اندر یہ خبر اب سامنے آ رہی ہے کہ ایران کی جانب سے ڈرونز اور میزائل کی ایک بچھاڑ کی گئی ہے نیشنل آرمی کا جو ہیڈ کوارٹر ہے عراق کے اندر اس کے اوپر. اب اس میں یہ تفصیلات بھی سامنے آ رہی ہیں کہ عراق کے علاقے کردستان میں موجود نیشنل آرمی کا ایک مرکزی دفتر تھا, ایک مرکزی ہیڈ کوارٹر تھا, اس کے اوپر یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ ایران کی جانب سے جی ڈرونز اس کے علاوہ میزائل کا استعمال جو ہے وہ کیا گیا اور اس کو نشانہ بنایا گیا. تاہم اس کے حوالے سے کسی جو ایرانین ذرائع ہیں انہوں نے اس چیز کی کنفرمیشن نہیں کی کہ حتیٰ کہ ایران کی جانب سے آیا ایسی کوئی کارروائی کی گئی ہے یا نہیں کی گئی. دوسری طرف جی ایران کے جو وزیر خارجہ ہیں عباس اراغچی, ان کی جانب سے امریکہ کو لے کر ایک نئی وارننگ جو ہے وہ بھی جاری کی, اور یہ بھی کہا گیا کہ امریکہ کی جانب سے ان کیس ایران کے اوپر کوئی حملہ کیا جاتا ہے تو ایران کے جانب سے اس حملے کا سخت اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. اس کے حوالے سے امریکی اخبار کے مضمون میں عباس اراغچی نے یہ لکھا کہ ایران کے خلاف امریکہ کے جارحانہ اقدامات ناکام ہو چکے ہیں. ایرانی وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ ایران کے خلاف کسی بھی نئے حملے کا سخت اور فیصلہ کن جواب دیا جائے گا. جون 2025 میں ایران نے ضبط اور تحمل کا مظاہرہ کیا تھا, دوبارہ حملہ ہوا تو پوری طاقت کے ساتھ جوابی کارروائی کریں گے. عباس اراغچی کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ کوئی دھمکی نہیں, حقیقت ہے جسے بطور سفارتکار بیان کرنا ضروری سمجھتا ہوں. یہ جنگ پورے خطے کو اپنی لپیٹ میں لے لے گی, دنیا بھر کے عام لوگوں کو متاثر کرے گی. امریکہ کا رویہ تبدیل ہونا چاہیے, ایران کے ساتھ باہمی احترام کی بنیاد پر بات چیت جو ہے وہ کرنی چاہیے. جہاں ناظرین کرام یہ تفصیلات ہیں, تو دوسری طرف جہاں یہ مختلف ایسی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ ایران جو ہے وہ جی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو دھمکیاں لگا رہا ہے یا جو بیانات سامنے آ رہے ہیں اس کے حوالے سے اب امریکی اخبار نے جی ایک نیا دعویٰ کیا, اور یہ کہا گیا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ایران کے خلاف فیصلہ کن جو آپشنز ہیں وہ چاہتے ہیں. اب اس کے حوالے سے امریکی اخبار نے امریکی حکام جو ہے ان کا حوالہ دیتے ہوئے بتایا کہ امریکی لڑاکا طیارے مشرق وسطیٰ پہنچ چکے ہیں, امریکی ایئر کرافٹ کیریئر بھی مشرق وسطیٰ پہنچ رہا ہے. ابراہم لنکن جس کا آلریڈی آپ کو میں بتا بھی چکا ہوں. امریکی حکام کے مطابق ٹرمپ ایران کے خلاف فیصلہ کن آپشنز چاہتے ہیں. ناظرین کرام میں آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس وقت تمام جو آپشنز ہیں وہ آلریڈی پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیبل پر ہیں, کیونکہ اب یہ انتخاب جو ہے وہ پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ نے کرنا ہے کہ آیا وہ ایران کے خلاف کون سے جو ملٹری آپشنز ہیں وہ استعمال کرتے ہیں. لیکن اس کے حوالے سے چونکہ ابھی فردر تفصیلات سامنے نہیں آ رہی, تو دوسری طرف جو مسلسل ایران کی جانب سے پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ کو دھمکیاں دی جا رہی ہیں, تو اس پر بھی ایک
जो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का टेलीविजन अमेरिकी मीडिया को इंटरव्यू है, उसमें जी जब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से ईरान से मिलने वाली धमकियों से मुतल्लिक सवाल किया गया, तो इन्होंने कहा कि मेरे ख्याल में वो ऐसा कुछ नहीं करेंगे। ताहम मैंने इस हवाले से एक नोटिफिकेशन जो है वो ऑलरेडी दे रखा है। डोनाल्ड ट्रंप ने मजीद ये भी कहा कि अगर ईरान की जानब से मुझे जो है वो कोई ऐसी कोशिश की जाती है या मेरे जान को कोई खतरात लाहक होते हैं, तो अमेरिका ईरान को मुकम्मल तौर पर तबाह कर देगा। एक हालिया बयान में ईरानी सुप्रीम लीडर जो थे, इन्होंने यह भी कहा था कि ईरान में हालिया मुजाहरों के दौरान जो कुछ हुआ, इसके अलावा जो नुकसानात हुए, इसके पीछे जो मतलब उन्होंने ये एक इल्जामात आयद किए थे कि इन तमाम सूरत हाल के पीछे जी अमेरिका है और इसमें प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप का हाथ है। अब इसमें तमाम सूरत हाल जो है वो इस वक्त मशरक़े वुस्ता में मजीद कशीदा होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि बरहा अमेरिका की जानब से अपना मिलिट्री जो बिल्डअप किया जा रहा है मिडल ईस्ट के अंदर, चीजें जो है वो अभी भी एक खतरनाक अगर कहें कि जंग का रुख इख्तियार करती हुई नजर आ रही हैं, तो ये कहना जो है वो अभी भी गलत नहीं होगा। चाहे वो फिर वॉल स्ट्रीट जर्नल अमेरिकी जो जरीदा है, इसकी रिपोर्ट्स को अगर देखें, इसके अलावा कई ऐसे जो आउटलेट्स हैं वो भी इस हवाले से ऑलरेडी ऐसी तफसीलात फराहम करते हुए नजर आ रहे हैं कि अमेरिका जो है वो अभी भी ईरान के ऊपर एक बड़े जो हमला है तबाहकुन इसका इरादा रखता है। बहरहाल ये कुछ तफसीलात थी जो मैंने आपके सामने रखी हैं। उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो भाई के चैनल को सपोर्ट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में जो बेल नोटिफिकेशन है इसको लाजमी ऑन कर लीजिएगा ताकि नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलता रहे। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मुझे इजाजत दें, इंशाल्लाह फिर मिलेंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद।